अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं आप लोग? उम्मीद है सब खैरियत से होंगे, सब ठीक ठाक होंगे। अच्छा जी, मेरा कोई ख़ास आज दिल नहीं कर रहा था वीडियो बनाने का, सच्ची बात है, बिल्कुल भी दिल नहीं कर रहा था। लेकिन फिर मैंने सोचा कि अगर मैं वीडियो बना लूँगी तो वो ज़्यादा बेहतर रहेगा, बजाय इसके कि मैं सारा दिन ऐसे ही बस उदास ही बैठी रहूँ। और उदासी की वजह भी यकीनन आप लोगों को पता ही होगी, क्योंकि जिन्होंने मेरी लास्ट वीडियो देखी थी उनको पता था कि मेरी माँ आई हुई थी इस्लामाबाद में, और वो आज वापस चली गई हैं, तकरीबन 4 दिन रुक के, और आज वापस चली गई हैं, तो इस वजह से मैं उदास थी। वो माशाल्लाह घर खैर खैरियत से पहुंच चुकी हैं, लेकिन मेरा अपने घर में अब बिल्कुल भी दिल नहीं लग रहा। सुबह से बहुत ज़्यादा उदास थी, लेकिन अभी मैंने सोचा कि अभी मज़ीद और कितने दिन मैं छुट्टी करूँ, मुझे अपनी वीडियोस तो बनानी ही है ना व्यूवर्स, क्योंकि मुझे इस चीज़ का शिद्दत से अब एहसास होने शुरू हो गया है कि गाइज़ो बहुत ज़्यादा खुश हो रहे हैं मेरी वीडियो ना बनाने की वजह से। कुछ यूट्यूबर्स के जो गाइज़ो और सिस्टरों हैं वो बहुत ज़्यादा खुश हो रहे हैं कि चलो SKT ने अब वीडियोज़ बनाना छोड़ दी हैं, तो उनको ज़्यादा खुश नहीं करना है। इंशाल्लाह हमने वीडियोज़ बनानी है। सबसे पहले आज हम बात करेंगे वसीम यतीम पे, जो कि उसकी कल एक वीडियो आई है जिसमें वो बता रहा था कि लोग उससे जो है ना बहुत ज़्यादा जलते हैं। मियाँ बीवी का प्यार देख के लोग बहुत ज़्यादा जल रहे हैं। सबसे पहले तो उसे एहसास दिलाना है कि वो किसका प्यार देख के जल रहा है, उसे इस चीज़ का एहसास ही नहीं है। हालांकि उसे एहसास नहीं है, लेकिन वीडियोज़ में साफ नज़र आता है कि वो किसे देख के जल रहा है, और जल जल के कॉपी किसे कर रहा है, जल जल के वो किसी को कॉपी कर रहा है, उसे इस चीज़ का एहसास ही नहीं है। इसके अलावा साबरा के हवाले से बात करेंगे। वीडियो आज की बहुत ज़्यादा मज़ेदार होने वाली है, बहुत ज़्यादा ख़ास होने वाली है। आप सब लोगों से गुजारिश है कि वीडियो को आप लोगों को फुल वॉच करना है, लाइक करना है, शेयर करना है। चैनल पर फर्स्ट टाइम है तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करना है। तो अब जो आप लोगों के कमेंट आया ना, कुछ हीरा जो हमने वीडियो बनाई है ना, तो उसके नीचे लोग कमेंट कर रहे थे कि वसीम हद से ज़्यादा ही कुछ अपनी वाइफ की तारीफ़ें करता है, और कुछ कह रहे थे कि चीप बातें करता है, कुछ कह रहे थे। देखें, मैं यहाँ पे एक बात करता हूँ सिर्फ आप लोगों को, जो इस तरह के कमेंट कर रहे थे, किसी का प्यार देख के ना, दो हस्बैंड वाइफ का, खुदा के लिए जला ना करो। ये जो हसद है ना, ये बहुत गंदी बीमारी है, इसका कोई इलाज नहीं है। यही तो मैं अपनी वीडियोज़ में कहती हूँ कि हसद नहीं करनी चाहिए। किसी की तरक्की, किसी की कामयाबी को देख के, किसी के प्यार को भी देख के जलना नहीं चाहिए। लेकिन भाई साहब, आप जो कर रहे हैं, मतलब आप और हीरा, आप हस्बैंड वाइफ जो कर रहे हैं ना, ये प्यार नहीं होता है। ये सिर्फ आप दुनिया को दिखाने के लिए, ख़ास तौर पे सोनिया को दिखाने के लिए आप ये नाटक कर रहे हो। बल्कि यहाँ पे तो मैं ये भी कहूँगी कि सोनिया भी जब कभी कभी ओवर हो जाती है और एक्स्ट्रा केयर दिखाती है या एक्स्ट्रा कुछ करती है, तो वो भी सिर्फ और सिर्फ दिखा ही रही होती है। हालांकि ये सब बहुत ही चीप हरकतें हैं, ऐसी हरकतें नहीं करनी चाहिए, इन सब की कोई ज़रूरत ही नहीं है। नज़र आता है कि उवैस जो है वो एक सुलझा हुआ लड़का है, उसकी मतलब डिसेंट सा लड़का है, लेकिन फिर भी उनकी तरफ से दिखावा किया जाता है, बहुत ज़्यादा ओवर एक्टिंग की जाती है, और यही सब कुछ यतीम और हीरा भी करते हैं। और फिर आप लोग गिला भी करते हैं कि लोग हम पे नेगेटिव वीडियोस बनाते हैं, लोग हम पे नेगेटिव कमेंट्स करते हैं। लोगों ने तो कमेंट करना है, लोग जो देखेंगे, लोग कोई अंधे तो नहीं है। जाहिर सी बात है, जो आपकी वीडियो के लिए टाइम निकाल रहा है वो आपकी वीडियो पे कोई ना कोई कमेंट तो करेगा, और ज़्यादातर कमेंट्स जो आ रहे हैं वो नेगेटिव हैं, और वो इसी वजह से आ रहे हैं कि आप लोग सही नहीं कर रहे। आप लोग जो भी कर रहे हो वो दिखावा ही है। हीरा के हवाले से जितनी तारीफ़ें की जाती हैं, और पहले भी जितनी की गई हैं, वो सारी की सारी झूठी तारीफ़ें हैं। यतीम भाई साहब, बहुत ही सिंपल सी बात है, अगर आपकी नज़र में हीरा बहुत ज़्यादा खूबसूरत होती, अगर आपकी नज़र में हीरा में कोई टैलेंट होता या कोई ख़ास बात होती, तो आप हीरा को ज़रूर यूट्यूब पे दिखाते, उसका फेस दिखाते। अगर वो आपकी नज़र में खूबसूरत होती, आप उसे सोनिया से ज़्यादा खूबसूरत समझते ही नहीं है। उसे आप इतना सिर्फ आपकी तारीफ़ें हैं, झूठी तारीफ़ें हैं। अगर वो किसी लायक होती तो आप उसे ज़रूर दिखाते। जिस तरह आपने उसके वो जो स्केचेस उसने बनाए थे वो आपने दिखाए, जिस तरह आप उसके बाल दिखाते हैं, जिस तरह आप उसकी पतली कमर दिखाते हैं। शर्म का मकाम है, बहुत ही ज़्यादा शर्म से डूब के मर जाने का मकाम है कि एक लड़की की आप पतली कमर तो दिखा सकते हैं, लेकिन उसका फेस नहीं दिखा सकते। फेस दिखाने में शर्म है, फेस दिखाने में पर्दा है, पतली कमर दिखाने में पर्दा नहीं है, जिसामत दिखाने में पर्दा नहीं है। असल बात सिर्फ़ और सिर्फ यही है कि आप उसे इस काबिल समझते ही नहीं हैं
کہ وہ اپنا فیس دکھائے، اس قابل آپ اسے بالکل بھی نہیں سمجھتے۔ سونیا کی برابری آپ اس سے بالکل بھی نہیں کر سکتے۔ ورنہ جو عورتیں یوٹیوب پہ نہیں آتی نا، وہ اپنی ماں کو بھی نہیں دکھاتی ہیں، وہ اپنے گھر کے مردوں کو بھی نہیں دکھاتی ہیں، وہ نہیں آتی تو نہیں آتی۔ لیکن آپ اپنے گھر کی عورتوں کی پتلی کمر اگر دکھائیں، لمبی حسین زلفیں اگر دکھائیں اور صرف فیس نہ دکھائیں، تو اس کا سیدھا سیدھا یہی مطلب ہوگا کہ آپ اسے اس قابل ہی نہیں سمجھتے کہ اس کا آپ فیس دکھائیں، اس کے فیس کو آپ سونیا سے اس کا مقابلہ کر ہی نہیں سکتے۔ جس عورت کو آپ کسی قابل سمجھتے ہی نہیں ہیں، اس سے دوسرے لوگ کیوں جلیں گے؟ کس وجہ سے جلیں گے؟ کیا لوگ اسے حسد کیوں کریں گے؟ کوئی حسد کرنے کی پیچھے وجہ بھی تو ہونی چاہیے نا۔ آپ تو جب اسے کچھ سمجھتے ہی نہیں ہیں، کسی قابل ہی نہیں سمجھتے، تو کوئی اس سے حسد نہیں کر سکتا۔ جی یہ تو ہو گیا وسیم جیسے چیپ انسان کے لیے ایک چھوٹا سا جواب جو کہ میں نے اس کو دینا تھا، کیونکہ وہ بڑی بڑبڑ کرتا ہے آج کل۔ اور ایک میں نے دینا ہے صابرہ کو جواب، کیونکہ اس کی میں نے آج ویڈیو دیکھی ہے، تقریباً میرے خیال سے آج ہی اس نے اپلوڈ کی ہوگی، تو صبح میں نے دیکھی تھی۔ صابرہ اب اپنے بچوں سے اس قدر غافل ہو چکی ہے کہ جب اسے جاوید ماموں کمنٹس کے حوالے سے بتا رہے تھے کہ لوگوں کسی بھائی صاحب کا کمنٹ آیا ہوا ہے اور وہ کہتے ہیں کہ آپ ان بچوں کی فیس نہیں دیتے، وہ اس وجہ سے اسکول نہیں جاتے، تو اس میں صابرہ نے بڑی حیرت سے بڑا معصومانہ سا سوال کیا، کن بچوں کی؟ ان بچوں کی؟ میں بلکہ آپ کو ریکارڈنگ سناتی ہوں کہ بات اصل میں کیا ہے۔ پہلا نمبر تو یہ کہ ایک بھائی کہہ رہا ہے، ٹھیک ہے نا، کہ آپ کے بچے سکول نہیں جاتے، ان کے پاس جو ہے نا وہ نہیں ہے، اپنا فیس نہیں ہے، پیسے نہیں ہیں ان بچوں کی۔ مجھے اس بات پہ کافی زیادہ حیرت ہوئی کہ صابرہ اب اپنے ان بچوں سے اتنا زیادہ غافل ہو گئی ہے کہ اسے سوال کرنا پڑتا ہے کہ کن بچوں کی بات ہو رہی ہے، کسی ہمسائے کے بچے کی بات ہو رہی ہے، کسی رشتہ دار کے بچوں کی بات ہو رہی ہے، یا ان بچوں کی بات ہو رہی ہے جن کو میں چھوڑ کے آئی ہوں، جن کو میں کسی کھاتے میں نہیں سمجھتی۔ میرا خیال ہے جس بندے نے، جس بھائی صاحب نے سوال کیا، اس کے لیے صرف اتنا سا جواب ہی صابرہ کا کافی ہے، جو اس نے لا علمی کا اظہار کیا ہے نا، جس طرح سے صابرہ نے پوچھا ہے کہ کن بچوں کی؟ ان بچوں کی، تو یہ جواب بھی صابرہ کا کافی ہے کہ وہ اپنے بچوں سے کس قدر غافل ہے، وہ کیا فیس دے گی اور کیا اس سوال کا جواب دے گی۔ دوسرا سوال صابرہ سے یہ کیا گیا کہ آپ ابھی تک اپنی بہن شبانہ کے گھر کیوں نہیں جاتی؟ اور تیسرا سوال جو کہ بہت ہی زیادہ مزیدار سوال ہے کہ کامنٹس جو ہیں وہ آپ کے چینل پہ ڈیلیٹ کر دیے جاتے ہیں۔ اور یہ بھی ہے نا، مجھ پہ بھی یہ اس بات کا الزام ہے نا کہ جاوید جو ہے نا آپ کے چینل، میں آپ کے چینل کے کامنٹ ڈیلیٹ کر دیتا ہوں۔ یقینی بات ہے، آپ کو پتہ ہے اس بات کا۔ ہاں کامنٹ ہم نہیں روکتے، ہم کبھی جھوٹ نہیں بولتے، جھوٹ کیوں میں بولوں؟ خود یہ صابرہ کی اجازت کے ساتھ ہی ڈیلیٹ ہو رہی ہے۔ اگر میرے سامنے کوئی کامنٹ ایسا آ جائے، ہاں تو پھر اب سن، یہ بات آپ کو بھی کنفرم ہو گئی، آپ بہن بھائیوں کو بھی، ہم نیگیٹو نہیں ہیں الحمدللہ۔ جو نیگیٹو کامنٹ کرتا ہے، جو بہن بھائی ہمارے ساتھ ہے، ہماری ویڈیوز دیکھتے ہیں، ان کا تہہ دل سے شکریہ ہے، انہوں نے ہمیشہ ہمیں اچھے کامنٹ کیے ہیں، اچھے مشورے دیتے ہیں، تو ان کے کامنٹ کبھی ہم نے ڈیلیٹ نہیں کیے۔ جو ہماری برادری کے لوگ ہیں جو غلط کامنٹ کرتے ہیں، ان کے کامنٹ ہمیں پتہ چل جاتا ہے، تو ہم ان کے کامنٹ ہم ڈیلیٹ کر دیتے ہیں۔ تو گائزو اب آپ لوگوں کو سمجھ لگ گئی ہوگی کہ یہ صابرہ آپ کو اپنی برادری کا سمجھتی ہے، اسی وجہ سے آپ سب لوگوں کے اور ہم سب لوگوں کے کامنٹس صابرہ ڈیلیٹ کر دیتی ہے، کیونکہ وہ ہمیں اپنی برادری کا سمجھتی ہے۔ حالانکہ ہم ان کی برادری کے بالکل بھی نہیں ہیں، ہم ارائیں بالکل بھی نہیں ہیں، لیکن پھر بھی صابرہ ہمیں اپنی برادری کا کیوں سمجھتی ہے؟ اتنا بڑا جھوٹ اس نے بولا ہے، اس سے بڑا جھوٹ اور کیا ہوگا کہ جو ان کی برادری کے لوگ کمنٹس کرتے ہیں وہ صابرہ ڈیلیٹ کرتی ہے، حالانکہ ان کی برادری کے لوگ کمنٹ کرتے ہی نہیں ہیں۔ کمنٹ تو ہم سب لوگ کرتے ہیں، جو ہم ویڈیو دیکھتے ہیں ہم لوگ کرتے ہیں کمنٹس، ان کی برادری کے کوئی اکا دکا لوگ ہی ان کو کرتے ہوں گے نا نیگیٹو کمنٹس، اگر کرتے بھی ہوں گے تو کوئی ایک دو لوگ ہوں گے، لیکن صابرہ تو بہت شروع سے ہم سب لوگوں کے کمنٹس ڈیلیٹ کر دیتی ہے۔ تو میرا خیال ہے آج کی تاریخ میں اس سے بڑا جھوٹ تو کوئی ہو ہی نہیں سکتا جو صابرہ نے بولا ہے کہ وہ صرف اپنی برادری کے لوگوں کے کمنٹس ڈیلیٹ کرتی ہے، اس سے بڑا جھوٹ تو اور کوئی ہو ہی نہیں سکتا۔ چلیں جی ویورز، فی الحال کے لیے اتنا ہی کافی ہے، انشاءاللہ نیکسٹ ویڈیو میں آپ لوگوں سے پھر سے ملاقات ہوگی، تب تک کے لیے اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔ ویڈیو کو لائک بھی کر دیا کریں، ویڈیو کو لائک کرنے میں آپ لوگ بہت زیادہ کنجوسی کرتے ہیں، ویڈیو کو لائک کر دیا کریں، حوصلہ افزائی ہوتی ہے۔ انشاءاللہ نیکسٹ ویڈیو میں آپ لوگوں سے پھر سے ملاقات ہوگی، اللہ حافظ۔